मास्टर ग़ज़ाला शफ़ीक सियासी औरत तहरीक से मेरा ताल्लुक़ है। मैं इस वक्त मौजूद हूँ मेहरान टाउन सेक्टर 6B अपने उन क्रिश्चियन भाइयों और बहनों के साथ और इस अहले मोहल्ला के साथ। यहाँ पर जुल्म की एक दास्तान रकम की गई और की जा रही है। 23 तारीख को ये 3 घर आपको ये दिखा देगा हमारा जो कैमरामैन है। ये 3 घर हैं। जो सबसे पहला घर है वो भाई मुनव्वर हैं। दूसरा पहला गेट ये मुनव्वर, दूसरा भाई अमजद का है और तीसरा मेरे पीछे भाई अनवर का है। ये तीनों सगे भाई हैं और अरसा 20 साल से यहाँ पर रिहाइश पजीर हैं। 23 तारीख को जब भाई मुनव्वर, ये जो मेरी बाईं तरफ मौजूद हैं, ये PNS शफा में थे। इनकी वाइफ शदीद बीमार थी और वेंटिलेटर पर थी। ये अपने ख़ानदान के साथ हॉस्पिटल गए हुए थे और अपनी भाभी को फरीदा को यहाँ पर कह कर गए कि आपने घर की देखभाल करनी है, ताला लगा हुआ है। और दोपहर को 2 बजे यहाँ पर कुछ लोग आए जो कि जिनका नाम लौंग, सिंधी और बलोच, एक नाम नामालूम, और 4-5 औरतें और कुछ और भी लोग थे। उन्होंने आकर ये ताला तोड़ना शुरू कर दिया। जब बहन फरीदा ने, इनकी साथ नाइमा मौजूद थी, डैनियल मौजूद था, इन्होंने मना किया तो इनको भी तशद्दुद का निशाना बनाया, इनको गालम गलोच की और ताला तोड़कर औरतों को अंदर डाल दिया। इस असला में सारा मोहल्ला जमा हो गया। पुलिस मोबाइल भी आई तो पुलिस मोबाइल उल्टा इन्हीं के भाई के बेटे डैनियल को उठाकर ले गई और इनको भी ज़बरदस्ती पुलिस उस पर मोबाइल में बिठा रहे थे, लेकिन अहले मोहल्ला ने इनको नहीं बैठने दिया। और फिर इन्होंने अपने खामिद को इतला दी, अपने जो भाई PNS शफा में थे भाई मुनव्वर, उनको इतला दी और अपने सारे ख़ानदान को इतला दी। ये लोग थाने पहुँचे तो डैनियल को तो छोड़ दिया गया, लेकिन कहा गया कि रात को 8 बजे फिर बैठेंगे। रात को 8 बजे जब सारा मोहल्ला जमा था यहाँ पर, फिर कब्ज़ा माफिया के लोग आए, जिसमें अहमद, एक शख्स जिसके वालिद का नाम शुबान बताया जा रहा है, वो फायरिंग करनी शुरू उसने कर दी, डायरेक्ट फायरिंग की। जब पुलिस 15 को कॉल की, यहाँ से अहले मोहल्ला ने, काफ़ी लोगों ने कॉल की, तो वो अपनी मोबाइल जो है छोड़कर, ये मेरा फ़ोन प्लीज़ उतर दे दे, फ़ोन छोड़कर तो वो अपनी मोटर बाइक छोड़कर भाग गया। ये सारा मोहल्ला थाने पे पहुंचा है। इंदराज कर लिया गया रोज़नामचे में। यहाँ पर शटर्स पर जो फायरिंग हुई, खौल यहाँ से मिले, लेकिन FIR का इंदराज नहीं किया गया। अगले दिन फिर हम लोग आए, मेरे साथ सियासी औरत तहरीक की मेरी बाजी सफ़ीना जावेद थी, मुनीज़ा अहमद थी। हम लोग यहाँ आए, सब अहले मोहल्ला फिर इकट्ठे हुए। हमने SSP साहब को फ़ोन किया। जब सारी सूरत हाल उन्हें बताई तो SSP शाहजहाँ ने, उन्होंने कहा कि जो ख़ानदान का घर है आप ताला तोड़ें और आप उनको वहाँ पर बिठाएं। मैंने वो ताला तोड़ा और ख़ानदान को वापस वहाँ पर बिठाया, लेकिन FIR का इंदराज नहीं किया गया। अगले दिन कल 26 तारीख को, ऐसा ही है ना, 26 तारीख को और लोग आए जो इनके 2 भाई हैं भाई मुनव्वर के, जो कि भाई अनवर मेरे साथ मौजूद हैं, भाई अमजद मौजूद हैं। इनकी तरफ ज़रा दिखाएं प्लीज़ कैमरा। ये भाई अमजद हैं और ये भाई अनवर हैं। इनके घरों पे आए और इनको पुलिस मोबाइल साथ आई और कहा कि घरों का कब्ज़ा छोड़ दो, आज रात घर खाली हो जाए, या तो 60-60 लाख दे दो या घर खाली कर दो, वरना आप नताइज के ज़िम्मेदार होंगे। जब हमें पता चला, हमने फिर इंटरवेन किया। सियासी औरत तहरीक के मेरे साथी ख़वातीन यहाँ पहुँची, SSP से बात की, SHO से बात की, लेकिन टाल मटोल। ना तो FIR का इंदराज हो रहा है, सरेआम फायरिंग की गई, ना 23 तारीख के वाक़े का इंदराज हुआ, FIR काटी गई, ना कल का इनकी सुनवाई हुई। आज 2:30 बजे का टाइम दिया हुआ था SHO ने कि आप SSP के ऑफिस में आएँ, तो मैं तो यहाँ पहुँच गई, लेकिन जब मैंने SSP साहब को फ़ोन किया, उन्होंने कहा SHO साहब ने तो मुझे नहीं बताया।
میں لمحہ بہ لمحہ ایس ایس پی صاحب کو حالات سے باخبر کر رہی تھی کہ ان کی ایف آئی آر نہیں کاٹی جا رہی. میں ابھی یہاں بیٹھی تھی تو یہاں پر پھر لوگ قبضہ مافیا کے لوگ آئے, فائرنگ کی. میں نے پھر پولیس کو اطلاع دی, پولیس موبائل آئی اور کہہ رہے ہیں جی چھرے نہیں ڈھونڈے جا رہے. پھر چھرا میں نے ایک ڈھونڈ کر دیا. اب یہ کام ہمارا ہے یا پولیس کا کام ہے؟ میں نے دوبارہ یہ سارے محلے کے لوگ ہمارے ساتھ, ساری مسلمان جو ہماری بہنیں ہیں, بہن شمیم خاص طور پہ ادھر آئیں. بہن شمیم, آپ بتائیں گی کچھ کہ کیا صورتحال یہاں پر ہو رہی ہے؟ یہاں جو ہے قبضہ مافیا بہت زیادہ ہمیں پریشرائز کر رہا ہے, بہت زیادہ پریشر ڈال رہا ہے, ہراساں کر رہا ہے ہم لوگوں کو, ڈنڈے سوٹے پتھراؤ کر رہے ہیں ہمارے اوپر. یہاں تک کہ پیچھے ایک گلی میں, ابھی ہماری اس گلی میں بہت زیادہ تر غنڈہ گردی ہو گئی ہے. ہر گھر کے لیے آ رہے ہیں, قبضہ کر رہے ہیں, ہمیں ہراساں کر رہے ہیں, ہمیں بہت زیادہ تکلیف دے رہے ہیں. ہم ڈر کے مارے سو نہیں پا رہے, کھا نہیں پا رہے. ہم کھلے آسمان کے نیچے آج 4 دن سے بیٹھے ہوئے ہیں اور سب کو ہم کہہ رہے ہیں, جا کے ہر جگہ پہ آواز اٹھا رہے ہیں. ہماری کوئی ایف آئی آر ہی نہیں درج کر رہا, ہماری کوئی شکایت کے اوپر ایکشن ہی نہیں لیا جا رہا. ہماری ریکویسٹ ہے کہ ہماری سنائی ہو اور ہمارے اوپر اور ہمارے اہل محلہ کے اوپر خدا را کوئی تو ایکشن لیا جائے کہ ہماری سنائی ہو. اچھا شمیم, آپ اس دن بتا رہی تھی کہ وہ لوگ جو آئے تھے تو کرسچنوں کے لیے بڑے نازیبا الفاظ استعمال کر رہے تھے. کہ بے شک یہ کہہ رہے تھے کہ یہ کرسچن ہیں, چوڑے ہیں, یہ ہمارا کیا بگاڑ لیں گے, ان کے پیچھے کیا ہے, کیا کر لیں گے, ہمارا کچھ نہیں کر سکتے. اور جس میں نے سامنے کھڑا ہو کے کہا کیوں یہ کرسچن ہے تو کیا انسان نہیں ہے؟ یہ انسان نہیں ہے, ان کو انسان نہیں مانا جائے گا, کیڑے مکوڑے ہیں کیا؟ ہم بھی مسلمان ہیں, ہمارا کیا, ہم مسلمان ہیں, کرسچن ہیں, اہل کتاب ہیں. ہم سب ایک جٹ ہو کے لڑیں گے اس کے لیے. ہم انور بھائی اور امجد بھائی اور منور بھائی کے گھر کے لیے ہمیں یہاں اپنی جانیں دینی پڑی اور الحمدللہ ہم دیں گے. یہاں سے ہم کسی کو قبضہ کرنے نہیں دیں گے, کیونکہ یہ ہمارا بچپن سے لگ کے جوانی ہو گئی, بوڑھے ہو گئے, ابھی تک یہ یہاں رہ رہے ہیں. یہ ہماری بہن ہیں جنہوں نے اس دن بھی سینہ تان کر ساری چیزوں کا مقابلہ کیا اور یہ انسانیت کے لیے کام کرتی ہیں. اور آپ نے خود ان کے منہ سے سنا کہ کرسچنز کے لیے کیا الفاظ استعمال کیے جا رہے تھے. میں اپنے جو انٹرنیشنل بہن بھائی ہیں, چرچ کے لوگ ہیں, ان سے اور نیشنل جو ہماری قیادت ہے, پلیز ان سے کہیں, ہمارے سینیٹر صاحب ہیں, ہمارے ایم پی اے صاحب ہیں, وہ کیوں نہیں مظلوموں کا ساتھ دیتے. ان کو اکاؤنٹیبل کیا جائے کہ اگر مسلمان ہمارے لیے جان دینے کو تیار ہیں تو ہمارے کرسچن لوگ کیوں نہیں. اس دن تالا میں نے توڑا. اگر میں ایک عورت ہوتے ہوئے ان کے لیے کھڑی ہو سکتی ہوں تو ہماری قیادت جو ہے, مذہبی اور سیاسی اور سماجی قیادت, وہ یہاں آ کر کیوں نہیں ان کے لیے لڑ رہی. ہم وزیر اعلیٰ سندھ سے بھی انصاف کی توقع کرتے, آئی جی سندھ سے بھی, اس سے پہلے کہ یہاں پر کوئی جانی نقصان ہو فوری طور پر انہیں تحفظ دیا جائے, ان کی ایف آئی آر کاٹی جائے اور ان کے جو ملزمان ہیں قبضہ مافیا ان کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے.